बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारा ये प्रोग्राम मक्का मुअज़्ज़मा और मदीना मुनव्वरा में मौजूद तारीख़ी इस्लामी मकामात के बारे में है। अगर आप में से किसी को हज उम्रा की सआदत हासिल हो और उसके पास वसाइल और इतना वक्त मौजूद हो कि वो तारीख़ी मकामात की भी ज़ियारत कर सके, तो हमारा आपको यही मशवरा है कि आप ज़रूर वहाँ की ज़ियारत करें। पहले नाज़रीन इकराम, हम जान लेते हैं मक्का मुअज़्ज़मा के तारीख़ी मकामात के बारे में। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जाए पैदाइश यानी उनकी पैदाइश का मकाम भी मक्का मुअज़्ज़मा में मौजूद है। ये वो जगह है जहाँ 22 अप्रैल 571 को नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश हुई थी। ये मकाम सफ़ा और मरवा से चंद किलोमीटर की दूरी पर है। यह मकाम हरम से दूर सफ़ा मरवा की तरफ आता है और इस जगह आजकल एक मदरसा कायम है। मस्जिद राय में मक्का मुअज़्ज़मा में वाक़या है। मस्जिद राय पर हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़तह मक्का के बाद झंडा नस्ब किया था। मस्जिद जिन वो मस्जिद है जहाँ हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन्नात से बैत ली थी। मस्जिद जिन मक्का मुअज़्ज़मा की तारीख़ी मस्जिद में से एक मस्जिद है। मस्जिद आयशा, जैसा कि इस मस्जिद के नाम से ही ज़ाहिर है कि इस मस्जिद का नाम हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के नाम पर रखा गया था। जो लोग मक्का मुअज़्ज़मा में रहते हैं वो उम्रा का इहराम बांधने के लिए मस्जिद आयशा आते हैं। मस्जिद आयशा हरम से बाहर है। नाज़रीन, जबल नूर एक पहाड़ है जो कि मक्का मुअज़्ज़मा से मिना जाते हुए रास्ते में आता है। इस पहाड़ की ऊंचाई 2000 फुट है। गारे हिरा, जिसका अक्सर जगह इस्लामी रेफरेंस में हम जिक्र सुनते रहते हैं, गारे हिरा जबल नूर के ऊपर ही वाक़या है। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली दफ़ा वही गारे हिरा में ही नाज़िल हुई थी। जबल नूर मक्का मुअज़्ज़मा से 3 मील दूर है। जबल सौर पर गारे सौर वाक़या है। जब हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत की थी तो उस वक्त हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गारे सौर में 3 दिन तक क़याम किया था। जबल सौर मक्का मुअज़्ज़मा से 6 मील दूर है। हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का मकान भी मक्का मुअज़्ज़मा में वाक़या है। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत करने तक हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के मकान में क़याम किया था। हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का घर मरवा पहाड़ी की तरफ जाते हुए रास्ते में आता है। इस जगह बच्चों के लिए एक इस्लामी मदरसा भी कायम है जहाँ उन्हें इस्लामी उलूम के साथ साथ कुरान पाक भी हिफ्ज़ कराया जाता है। जन्नतुल मौला मक्का मुअज़्ज़मा में मौजूद एक कब्रिस्तान है जहाँ औलिया कराम, बुज़ुर्गान दीन और सहाबा कराम रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम की कब्रें हैं। हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा भी जन्नतुल मौला में ही मदफून है। जन्नत मौला मस्जिद जिन के करीब वाक़या है। ये उसी सड़क पर आता है जो मस्जिद जिन से मिना की तरफ जाती है। अब हम जान लेते हैं मदीना मुनव्वरा के तारीख़ी मकामात के बारे में। ओहद का पहाड़। ओहद के पहाड़ को जबल ओहद भी कहते हैं और ये मदीना मुनव्वरा के शमाल में वाक़या है। ये मदीना मुनव्वरा से 5.5 किलोमीटर दूर है। ये मस्जिद नबी से तकरीबन 5.5 किलोमीटर दूर है और इसकी लंबाई 6 किलोमीटर है। जबल ओहद हरम की हदूद में ही वाक़या है। जबल ओहद को ख़ास तारीख़ी इस्लामी हैसियत हासिल है। ग़ज़वा ओहद इसी पहाड़ के करीब हुई थी। इस पहाड़ के साथ उन शुहदा की कब्रें हैं जिन्होंने ग़ज़वा ओहद में शहादत हासिल की थी। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रवाई दांत मुबारक ग़ज़वा ओहद में ही शहीद हुआ था। बाग़ समून में हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु काम करते थे और इस बाग़ का मालिक एक यहूदी शख्स था। इस बाग़ के बारे में मज़ीद मालूमात इस्लामी हिस्ट्री में दर्ज हैं। बाग़ सलमान फ़ारसी हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद लगाया था। इस बाग़ को लगाने का मकसद हज़रत सलमान फ़ारसी को ग़ुलामी से निजात दिलाना था। उस्मानी कुआं वो कुआं है जो कि हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने ख़रीद कर मुसलमानों के हवाले कर दिया था और इसका मकसद ये था कि मुसलमान फ़राखी के साथ खुल कर सही तरह से पानी का इस्तेमाल कर सकें और जो मुसलमानों पर पानी की तंगी थी उसे दूर किया जा सके। बनी नजर कबीले के मकानात। नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा का ताल्लुक़ बनी नजर कबीले से था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा मोहतरमा का मकान और उनके रिश्तेदारों के मकानात इसी इलाके में वाक़या हैं। कबीला बनु सलमा का कब्रिस्तान। नाज़रीन, ये वही कब्रिस्तान है जहाँ से मुतल्लिक़ एक वाक़या इस्लामी हिस्ट्री में दर्ज है। यहाँ उस वाक़े की डिटेल आपको ज़्यादा वजाहत तो नहीं दी जा रही, बस इतना बताया जाता है
یہ وہ قبرستان تھا جہاں حضرت ابراہیل علیہ السلام نے مردوں کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے زندہ کیا تھا، ان سے بات کی تھی۔ جنت البقیع قبرستان ہے۔ یہ قبرستان مدینہ منورہ میں مسجد نبوی کے قریب واقع ہے۔ اس قبرستان میں تقریباً 10,000 صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبریں ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد اور ازواج مطہرات جنت البقیع میں ہی مدفون ہیں۔ خاک شفا یعنی شفا والی مٹی، یہ وہ مٹی ہے جس سے نبی کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے علاج کا طریقہ بتایا تھا۔ ناظرین اکرام، اب ہم جان لیتے ہیں مدینہ منورہ کی تاریخی مساجد کے بارے میں۔ سب سے پہلے ہم ذکر کریں گے مسجد نبوی کا۔ ناظرین اکرام، جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہجرت کر کے مدینہ منورہ تشریف لائے تو اس وقت مدینہ کا نام یثرب تھا۔ وہاں دو قبائل اوس اور خزرج آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے استقبال کے لیے موجود تھے اور وہ آپ سے ملنے کے لیے آیا کرتے تھے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ تشریف لائے تو آپ اونٹنی پر سوار تھے اور آپ کے ساتھ کچھ صحابہ کرام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کے لیے مامور تھے۔ ان صحابہ کرام میں سے ہر صحابہ کی یہ دلی خواہش تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ہاں قیام کریں، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ اونٹنی جس جگہ ٹھہر جائے گی اس جگہ میں قیام کروں گا۔ لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس اونٹنی پر سوار رہے اور وہ اللہ کے حکم سے ایک جگہ ٹھہر گئی۔ وہ جگہ کچھ یتیم بچوں کی ملکیت میں تھی۔ اسی جگہ مسجد نبوی کی بنیاد رکھی گئی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں قیام کیا۔ ابتدا میں مسجد نبوی گارے، مٹی اور کھجور کے پتوں سے بنائی گئی تھی۔ مسجد نبوی کی بنیادیں دیواریں کچی تھیں۔ بعد میں مسجد نبوی کو وقتاً فوقتاً بہتر کیا جاتا رہا اور اس میں توسیع بھی کی گئی۔ مسجد نبوی کی تعمیر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود حصہ لیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صحابہ کرام بھی شامل تھے۔ مسجد نبوی میں آج کل بھی توسیعی کام جاری رہتا ہے اور تعمیراتی کام چلتا رہتا ہے، اسے مزید بہتر بنایا جا رہا ہے۔ مسجد الحرام کے بعد سب سے بڑی مسجد مسجد نبوی ہے۔ روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور پہلے دو خلفائے راشدین حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی مسجد نبوی میں مدفون ہیں۔ اگر آپ مسجد نبوی سے متعلق مزید معلومات حاصل کرنا چاہتے ہیں اور بالخصوص یہ جاننا چاہتے ہیں کہ زیارت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے کن باتوں کا خیال رکھنا ضروری ہے اور کن باتوں سے بچا جائے، تو آپ ہماری ایک دوسری ویڈیو موجود ہے، وہ ویڈیو آپ دیکھیں۔ اس میں ہم نے آپ کو ڈیٹیل کے ساتھ بتایا ہے کہ زیارت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کس طرح سے کی جائے۔ مسجد مسترا وہ مسجد ہے جہاں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غزوہ احد سے واپسی پر ٹھہرے تھے۔ اس مسجد کو مسجد بنی حارثہ بھی کہا جاتا ہے۔ مسجد قبلتین بنی سلمہ کے علاقے میں واقع ہے۔ اس مسجد کا نام مسجد قبلتین اس لیے پڑا کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز ظہر ادا کر رہے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز ظہر کی 2 رکعتیں ہی پڑھی تھیں کہ قبلہ کی تبدیلی کا حکم آ گیا تھا، لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے باقی کی نماز نئے قبلہ کی طرف یعنی خانہ کعبہ کی طرف منہ کر کے ادا کی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد قبلتین میں ایک نماز یعنی نماز ظہر 2 قبلوں کی طرف منہ کر کے 2 قبلوں کی سمت میں ادا کی تھی، کیونکہ اس مسجد میں واقعہ پیش آیا یعنی کہ نیا قبلہ مسلمانوں کو دیا گیا، لہٰذا اس مسجد کا نام مسجد قبلتین رکھا گیا۔ مسجد قباء وہ مسجد ہے جس کی بنیاد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود رکھی تھی۔ یہ وہ مسجد ہے جس کی بنیاد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ ہجرت کرنے کے بعد رکھی تھی۔ صحابہ کرام نے اس مسجد میں پہلی مرتبہ باجماعت نماز ادا کی تھی۔ مسجد جمعہ وہ مسجد ہے جہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی مرتبہ جمعہ پڑھایا تھا۔ مسجد غمامہ مسجد نبوی کے جنوب میں واقع ہے۔ مسجد غمامہ کے میدان کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے عید کی نماز کے لیے منتخب فرمایا تھا۔ اس مسجد کا نام مسجد غمامہ اس لیے ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس مسجد میں نماز ادا کر رہے تھے تو بادل کے ٹکڑے نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دھوپ سے بچانے کے لیے سایہ کر دیا تھا۔ مسجد فتح مدینہ منورہ کے شمال میں واقع ہے۔ یہی وہ مسجد ہے جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ تعالیٰ نے غزوہ خندق کے دوران فتح کی وحی نازل کی تھی۔ مسجد فتح مسجد نبوی کے شمال میں موجود صلا نامی پہاڑ میں واقع ہے۔ ناظرین، یہ تھا ہمارا پروگرام مکہ معظمہ اور مدینہ منورہ کے تاریخی مقامات کے بارے میں۔ ہمارے اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اس کا فائدہ پہنچ سکے۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کریں۔ حاضر ہوں گے آپ کی خدمت میں ایک نئے پروگرام کے ساتھ۔
تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔